बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। KBS बल्दियाती न्यूज़ के साथ मैं हूं यासिर पीरज़ादा। आइए नजर डालते हैं सबसे पहले हेडलाइंस पर। वज़ीर आला सिंध ने पानी के मसले पर कमेटी बना दी। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में सियासी जमातों ने भी शिरकत की। कराची इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट डिजीज के अफसरान मुलाजमीन की वेरिफिकेशन होगी। 6 रुकनी कमेटी बना दी गई। बल्दिया बस्ती का तनख्वाहें देना भी मुश्किल हो गया। सिंध हुकूमत फंड्स में कटौती कर रही है। चेयरमैन रेहान हाशमी। लोगों को सेहतमंद माहौल की फराहमी के लिए पार्कों की तामीर जारी है। चेयरमैन बल्दिया शर्की मुईद अनवर। अस्पताल के अखराजात की वजह से पर्ची की फीस में इजाफा हुआ है। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कराची इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट डिजीज असदुल्ला हुसैनी। और बारिशों से पहले बरसाती नालों की सफाई जारी है। चेयरमैन जाहिद महमूद। नाज़रीन, हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। आप रहिए KBS बल्दियाती न्यूज के साथ। KBS बल्दियाती न्यूज में आपको कहते हैं खुशामदीद और अब शामिल करेंगे खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आला सिंध ने कहा है कि कराची में पानी के मसले के हल के लिए कमेटी 15 दिन में इजलास करेगी। कराची को जल्द 80 मिलियन गैलन पानी मिल जाएगा। आइए इस बारे में देखते हैं ये रिपोर्ट। कराची में पानी के बढ़ते हुए मसाइल और बहरान से निपटने के लिए वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस तलब की, जिसमें तमाम सियासी जमातों के रहनुमाओं ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने इब्तिदाई खिताब करते हुए क्या कहा, सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं जो भी शिरकत कर रहे हैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि एक शॉर्ट नोटिस पे सबको रिक्वेस्ट की थी। इसमें जो आज हमने कोशिश की है कि शहर कराची में जो भी स्टेक होल्डर्स हैं, पॉलिटिकल साइड पे, नॉन पॉलिटिकल साइड पे, हमारे गवर्नमेंट के लोग जो के वास्ता रखते हैं इन मामलात से, उन सबको इकट्ठा एक कमरे में हम बैठे और मकसद यही है कुछ कंस्ट्रक्टिव बात हो, कुछ जो मामलात हैं एक तो आपके सबके सामने रखें। और आप सब वाकिफ़ हैं, मेरा ख्याल है कि कोई भी इस कमरे में ऐसा नहीं है जिसको प्रॉब्लम्स का पता नहीं है। तो इसके बावजूद एक स्ट्रक्चर करके उन प्रॉब्लम्स को सबके सामने रखा जाए और आप सबसे मदद ली जाए और हम जैसे कि साथ मिलकर इन मसाइल का हल निकालें। सबसे बड़ा मसला जो इस वक्त कराची में चल रहा है और जिस के सिलसिले में अभी ताज़ा बजट सेशन भी हुआ था, उसमें भी तकरीबन हर मेंबर ने जिसका ताल्लुक कराची से है या इवन बाहर के मेंबरान थे, उन्होंने ये मसले का बताया। इसके अलावा जो नॉन पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स हैं वो भी कहते रहते हैं हमारे साथ। आबाद वाले हैं, आर्ट्स काउंसिल वाले, मेरे ख्याल चैम्बर के लोग भी आने वाले हैं। चैम्बर के लोग भी बुलाए थे हमने, FPCC और कराची चैम्बर के। उन सब का भी ये ख्याल है कि एक बहुत बड़ा मसला है। मसला नटशल में बहुत सिंपल है। हमें कम से कम भी 1000 मिलियन गैलन पर डे चाहिए पानी, कराची को पानी मुहैया करने के लिए। और हमारे पास तकरीबन आधा मौजूद है, 500 मिलियन गैलन। और इसका मतलब सीधा ये है कि अगर एक गिलास पानी मैंने पीना है और एक शख्स ने एक गिलास पानी पीना और 2 मौजूद हैं तो उनके लिए सिर्फ एक ही गिलास मौजूद है। अब अगर हम इंसाफ से भी देंगे तो हर एक को आधा गिलास मिलेगा, और नाइंसाफ़ी होगी तो एक प्यासा मरेगा और दूसरे को पूरा गिलास मिलेगा। तो किसी भी सूरत में जो इस वक्त सिचुएशन है उसमें हम पूरा पानी तो पहुंचा नहीं सकते, ये क्लियर है। इस मीटिंग का मकसद ये है कि आप सबको ऑन बोर्ड लिया जाए और इसकी सल्यूशन की तरफ कुछ मस्बत बातें हों। मैं रिक्वेस्ट ही करूँगा, वैसे तो हर एक की मर्ज़ी है, जो कुछ भी बोलना चाहे वो बोले, इधर किसी को रोक टोक नहीं। रिक्वेस्ट ही करूँगा कि हम सल्यूशन की तरफ जाएं। एक दूसरे को ब्लेम करना होगा तो फिर वो सारे कर सकता है, वो सारे के सारे सियासतदान हैं, अपनी अपनी कहानी हर एक बता सकता है अपने तरीके से। लेकिन हम सब साथ मिलें, हम
اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے اور بہتر طریقے سے اس کو کمبیٹ کرنے کے لیے جب تک کہ ہمارے پاس ایڈیشنل پانی اویلیبل ہو اس پہ بھی بات کریں گے. میرا خیال ہے وہ بھی بات کرنی چاہیے کہ یہ تو نہیں چلتا رہے گا کہ ہم بیٹھے رہیں اور کہیں جی پانی آدھا ہے اس لیے اب آدھا گلاس ہی ملے گا آپ کو. مقصد تو یہ نہیں چاہیے کہ ہر ایک کو اپنے حصے کا پورا پانی ملے. تو میں نے یہ سوچا تھا, ویسے اگر جو ہاؤس کا خیال ہو وہ بھلے بات کرے کہ ہم واٹر بورڈ سے کہیں کہ ایک, اور یہ میرا خیال ہے سب کو یہ باتیں پتہ بھی ہیں, لیکن ایک سٹرکچر دینے کے لیے چیز کو واٹر بورڈ سے کہیں کہ وہ اپنی ایک شارٹ سی پریزنٹیشن کر لیں, پھر ہم سب سے ویوز لے لیں. اور ہم ادھر بیٹھے ہیں اس لیے ہم نے کہا ہے کہ جی کچھ بات کریں, اور پھر انشاءاللہ تعالی کوشش یہ ہوگی کہ آج جب ہم اٹھیں یہاں سے تو آگے کا لائے عمل بھی تیار کر لیں کہ جی آگے ہم نے اس چیز کو کیسے کرنا ہے. مقصد حکومت کا یہی ہے اس چیز میں کہ ہر ایک کو ساتھ لے لے. تو اگر اجازت ہو یا کسی نے کچھ کہنا ہو تو ٹھیک ہے, نہیں تو اجازت ہو تو میں ایم ڈی واٹر بورڈ سے کہوں کہ وہ شروع کرے اور پھر ہم فلور اوپن کر لیتے ہیں. بعد ازاں ایم ڈی واٹر بورڈ اسد اللہ خان نے تمام سیاسی رہنماؤں کو واٹر بورڈ کی طرف سے تفصیلی بریفنگ دی. اس موقع پر ایم ڈی واٹر بورڈ نے بتایا کہ کراچی میں 406 ایم جی ڈی 44% پانی موجود ہے, لائن لاسز 27% ہے. اس طرح پانی کے نقصانات ہمارے بھی ہیں. ہماری ایک دھابے جی پر پمپنگ اسٹیشن, دوسرا پیپری پمپنگ اسٹیشن اور کور اپ پمپنگ علاقوں میں ہے اور 7 فلٹر پلانٹس موجود ہیں. 75 کلومیٹر سے کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کی کنال ہے. بات آئی لینڈ, شری جینا اور ضلع وسطی بہت کم پانی آتا ہے, جس کی وجہ یہاں کے علاقے سسٹم کے آخر میں ہیں. ہائیڈرنٹ 6 اضلاع کے ہیں اور ایک بلدیہ میں, جبکہ ایم ڈی واٹر بورڈ نے بتایا اور ایک ہائیڈرنٹ 18 گھنٹے چلتا ہے. 20% ٹینکر ڈی ایچ اے کے علاقے میں فروخت ہوتے ہیں. ہائیڈرنٹ کا کل 3.1% پانی لیتے ہیں. اولڈ ایریا میں پرانی لائن ہے جس کی وجہ سے لیکیجز ہوتی ہے. ضلع وسطی میں 3 لاکھ گیلن پانی اور ڈی سی ویسٹ عوامی ٹنکی کے ذریعے مساجد میں پانی تقسیم کرتے ہیں. اس موقع پر پی ٹی آئی کے رہنما علیم عادل شیخ نے کہا کہ واٹر بورڈ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. پانی چوروں کے خلاف سخت اقدامات ہونے چاہیے. جبکہ پاکستان زمین پارٹی کے رہنما مصطفیٰ کمال نے کراچی کے مسائل کے حل کے لیے کھل کر گفتگو کی اور کہا کہ پانی پر کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے. کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ سندھ حکومت کا حصہ نہیں, اس کو شہری حکومت کے پاس ہونا چاہیے. K4 کا جب تصور کیا گیا تھا تب K3 مکمل ہو رہا تھا. اگلے 50 سال کے لیے اس کی ضرورت تھی. 1000 فٹ کوریڈور کراچی کے پانی کی ضرورت ہے, جبکہ زبیر موتی والا کا کہنا تھا کہ 174 ایم جی ڈی کراچی کی صنعت کو چاہیے. آپ یہ استعمال شدہ پانی جو گٹر میں ڈالتے ہیں صنعتوں کو دیں. ہم گٹر کا پانی سمندر میں ریلیز کر دیتے ہیں, وہ صنعتوں کو دینا شروع کر دیجئے. پانی کی تقسیم پر صنعت کاروں کو بٹھائیں, ہم بہتر کر کے دیں گے. جبکہ ایم کیو ایم کے محمد حسین نے کراچی کے مسائل کے حل کے لیے باتیں کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے 65 ایم جی ڈی ایڈیشنل واٹر سپلائی اسکیم 2015 میں شروع کی تھی, اس کو جنگی بنیادوں پر مکمل کیا جائے. ڈھابے جی, گھارو, پیپری کے پمپنگ اسٹیشن کی اپ گریڈیشن ہونے کی ضرورت ہے. کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے 156 پمپنگ اسٹیشن ہے. شہر کے پمپنگ اسٹیشن کم گنجائش پر کام کر رہے ہیں. جبکہ اے این پی کے شاہی سید نے کہا کہ میں تمام جماعتوں کو کراچی پر رحم کی اپیل کرتا ہوں. ہم پاکستانی ہیں اور سندھ میں رہنے والے کراچی کے شہری. پانی شہر کا مسئلہ ہے, اس پر سیاست نہیں ہونی چاہیے. بعد ازاں آل پارٹیز کانفرنس کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کمیٹی بنانے کا بھی اعلان کیا اور کمیٹی ہر 15 دن میں جہاں اجلاس کرے گی وہاں معاملات کو دیکھے گی. بعد ازاں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے صوبائی وزیر قانون مرتضی وہاب نے کہا کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے خوشخبری دی ہے, جلد ہی 80 ملین گیلن پانی کراچی کو دستیاب ہوگا. جبکہ وزیر بلدیات سعید غنی کا کہنا تھا کہ 650 ملین گیلن پانی جو کہ وفاقی کیبنٹ کو فیصلہ کرنا ہے وہ تاحال نہیں کیا گیا ہے. اگر K4 کا منصوبہ مکمل ہو بھی جاتا ہے تو کراچی والوں کو پانی نہیں ملے گا. عزیز عارف, KBS بلدیاتی نیوز, کراچی. کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز میں گھوسٹ افسران و ملازمین کی تلاش میں ویریفیکیشن 8 جولائی کو ہوگی. بلدیہ عظمیٰ کراچی کے محکمہ میڈیکل سروسز نے فیصلہ کیا ہے کہ اب وہ افسران و ملازمین کی ویریفیکیشن بھی کرے گا, لیکن صرف اور صرف کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز میں, کیونکہ اطلاعات کے مطابق کچھ ملازمین بیک وقت 2 سرکاری نوکریاں جہاں کر ہی رہے ہیں وہیں تنخواہیں بھی وصول کر رہے ہیں. اس سلسلے میں سینئر ڈائریکٹر میڈیکل سروسز ڈاکٹر بیربل نے ایک خط 4 جولائی 2019 کو جاری کیا, جس میں کہا گیا ہے کہ کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز میں افسران و ملازمین کی 8 جولائی کو
वेरिफिकेशन की जाएगी और इस सिलसिले में 6 रुकनी कमेटी भी बना दी गई है, जिसमें सीनियर डायरेक्टर मेडिकल सर्विसेज डॉक्टर बीरबल खुद चेयरमैन होंगे, जबकि डॉक्टर मसरूर हुसैन खान सेक्रेटरी होंगे, जबकि डॉक्टर किश्वर वसीम जहरी, इमरान कुरैशी, इजाज मोहम्मद और मुबारक अहमद कमेटी के अरकान में शामिल होंगे। लेकिन क्या कराची इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट डिजीज में मुलाजमीन की वेरिफिकेशन से मामला दुरुस्त हो जाएंगे या ओपीएस में बैठे हुए अफसरान को हटाकर अदालती फैसले का एहतराम भी करके मामलात को दुरुस्त किया जा सकता है, ये सवाल है। लेकिन हमें भी कराची इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट डिजीज में होने वाली वेरिफिकेशन के फैसलों का इंतजार है। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज़ कराची। और अब बात करेंगे चेयरमैन बल्दिया वस्ती रेहान हाशमी की, जो कहते हैं कि फंड्स में कटौती की वजह से अफसरान और मुलाजमीन को तनख्वाहों की अदायगी भी मुश्किल हो गई है। चेयरमैन बल्दिया वस्ती रेहान हाशमी ने सिंध हुकूमत की जानिब से मुतासिबाना रविश और OZT फंड में मुसलसल कटौती करने पर शदीद मजम्मत की। चेयरमैन बल्दिया वस्ती रेहान हाशमी का कहना था कि बल्दिया वस्ती भी शदीद माली बहरान का शिकार है, यहाँ तक के मुलाजमीन सालाना बुनियादों पर बढ़ने वाली तनख्वाहें भी हम अदा करने से कासिर है। मौजूदा कटौती से पुरानी तनख्वाहों की अदायगी से बढ़कर मौजूदा तनख्वाहों की अदायगी भी तातुल होती नजर आ रही है। चेयरमैन बल्दिया वस्ती रेहान हाशमी का कहना था कि सिंध हुकूमत अगर तनख्वाहें बढ़ाकर नहीं दे रही तो मजीद कटौती करना सरासर जुल्म है, जिससे मौजूदा तनख्वाहें देना भी दुश्वार होता जा रहा है। उनका कहना था कि पिछले माह 1 करोड़ 60 लाख से जायद की कटौती के बाद इस माह मजीद 1.5 करोड़ की कटौती ने जिले की कमर तोड़ दी है, जबकि दूसरी जानिब जहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं, इन अजला को स्पेशल ग्रांट भी दी जाती है। फंड्स की कमी के सबब जहां बल्दिया वस्ती को कचरा उठाने और दीगर उमूर के काम भी मुश्किलात से करने पड़ रहे हैं और वो काम ठप होते जा रहे हैं, मजीद कटौती के बाद यकीनन कूड़े करकट के अंबार लग सकते हैं। चेयरमैन बल्दिया वस्ती रेहान हाशमी ने वजीर बल्दियात से बार बार राब्ता करने की कोशिश की, मगर उन्होंने राब्ता करना मुनासिब नहीं समझा, जबकि उनका मजीद कहना था कि सिंध हुकूमत बल्दिया वस्ती के मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदे और मुलाजमीन को एहतजाज की तरफ धकेलना चाहती है, जिसकी तमाम तर जिम्मेदारी वजारत बल्दियात और सिंध हुकूमत पर आयद होगी। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज़ कराची। चेयरमैन बल्दिया शर्की मोईद अनवर ने कहा है कि पार्कों की तामीर और मरम्मत का काम आज भी जारी है। चेयरमैन बल्दिया शर्की मोईद अनवर ने गुलशन इकबाल ब्लॉक 13A में मौलाना मोहम्मद अली जौहर पार्क की तज़ीन और आइश के कामों का जहां मुआयना किया, वहीं जल्द इसको मुकम्मल करने की हिदायतें भी जारी की। पार्क की बेहतरी और ज़्यादा से ज़्यादा शजरकारी के जरिए ज़िला शर्की को सरसब्ज़ व शादाब बनाने के लिए अमल दरामद को भी यकीनी बना रहे हैं। इन ख्यालात का इज़हार चेयरमैन बल्दिया शर्की मोईद अनवर ने यूनियन काउंसिल 22 के चेयरमैन अब्दुल सलाम खान, वाइस चेयरमैन मोहम्मद गौस और चेयरमैन पार्क कमेटी बल्दिया शर्की मुश्ताक अली के हमरा मौलाना मोहम्मद अली जौहर पार्क की तज़ीज़ और आइश के कामों का तफसीली मुआयना करते हुए किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि महकमा पार्क के अफसरान और अमले जिला शर्की की हदूद में मौजूद फैमिली पार्क की तज़ीन और आइश और तामीर और मरम्मत के हवाले से इक़दामात करके इसे मुस्तकिल बुनियादों पर बेहतर करें। बादअज़ा उन्होंने कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड के अफसरान के हमरा गुलशन इकबाल ब्लॉक 13A में सीवरेज के मसाइल का भी जायजा लिया, जिसमें सीवरेज लाइनों की तब्दीली और मरम्मत के हवाले से शिकायत सामने आ रही थी, जिस पर चेयरमैन मोईद अनवर ने कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड के अफसरान को फौरी मसले के सदुबाब की हिदायत जारी की। बिलखुसूस बोसीदा लाइनों की तब्दीली के हवाले से अहकाम दिए गए। इस मौके पर डिप्टी डायरेक्टर पार्क राशिद फैयाज और दीगर मुताल्लिक़ अफसरान के अलावा यूसीस नुमाइंदगान और इलाक़ा मकीन भी मौजूद थे। अजीज आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज़ कराची। और अब ये खबर के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कराची इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट डिजीज असदुल्लाह हुसैनी ने कहा है कि कराची वालों को सस्ता इलाज फराहम कर रहे हैं। हर जगह महंगाई का तूफान बरपा है, शहर को मिलने वाली बुनियादी सहूलत में भी महंगाई का राज है। कराची इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट डिजीजेस में आवाम को मिलने वाली पर्ची के रेट भी बढ़ गए। इस हवाले से कार्डियक सर्जन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर असदुल्लाह हुसैनी ने बताया कि आपको पता है कि मुल्क में सारी चीज़ें महंगी हुई हैं, डॉलर की कीमत में इजाफा हुआ है, बाकी जो यूटिलिटीज़ हैं मसलन बिजली है, पेट्रोल है, गैस है, टेलीफोन है, हर चीज़ की कीमत में इजाफा हो गया। उसकी वजह से होता ये है कि अब हमारे पास जितनी भी सामान है, यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं, इनका जो रनिंग कॉस्ट है, इनकी मेंटेनेंस है, वो सब हम हॉस्पिटल के ही ये जो कलेक्ट होती है इन्हीं से करते हैं। तो उसकी वजह से जब अब फ़र्ज़ कीजिए कि एक वेंटिलेटर है जो सांस देने वाली मशीन है, या मॉनिटर है जिसके ऊपर पेशेंट मॉनिटर होता है, अब ये ख़राब होते रहते हैं, मशीन है। अब इनकी फ़र्ज़ करें पहले अगर ख़राब हो जाए तो ये 10,000 में ठीक होते थे, अब चूँकि रेट बढ़ गया, ये सारी चीज़ें जो इक्विपमेंट है बाहर से आता है, सारे जो बोर्ड्स होते हैं, इनके कार्ड होते हैं, ये
تو ان کی جو ریپیئرنگ کاسٹ ہے، مینٹیننس کاسٹ ہے، وہ ساری اپ ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے ہم لوگ بہت ہی زیادہ مجبوری میں اس میں کچھ کاسٹ میں انکریز کیا ہے جسٹ ٹو میک دا اینڈز میٹ. یہاں پہ جو بھی پیشنٹ سے کی مدد میں لیا جاتا ہے، ہمارے پاس یہاں ہاسپٹل کے اندر بینک کا بوتھ ہے جو 24 گھنٹے کھلا ہوا ہوتا ہے. پوری کے ایم سی کے ہاسپٹلس کے لیے اوپر سے ڈیسیشن وہ آیا تھا کہ بھئی آپ، کیونکہ یہ ساری قیمتیں بڑھ رہی ہیں ڈالر کی اور اس کی، تو کیا رننگ کاسٹ آپ لوگوں کی وہ آپ کر سکتے ہیں کیا؟ تو سارے ہاسپٹلس جو ہیں، 14 ہاسپٹل ہیں کے ایم سی کے، تو ان سب کے جو آفیشلز ہیں، ہیڈز ہیں، کام کرنے والے ہیں، پروفیسرز ہیں، ڈاکٹرز ہیں، سب کا یہ فیصلہ تھا کہ نہیں، رننگ کاسٹ بڑھائی جائے، کیونکہ ہماری جو رننگ کاسٹ ہے جو پیشنٹ سے لیتے ہیں وہ بہت کم پیسے لیے جاتے ہیں نا. اب ایمرجنسی میں، او پی ڈی میں ان پیشنٹ بہت کم ہے، اور ان کو جو سروسز پرووائڈ کی جاتی ہیں وہ اچھی خاصی سروس. اب جس طرح ان کا مزید کہنا تھا کہ اسپتال میں 700 ملازمین ہیں، ان کی جانچ پڑتال کے لیے فزیکل ویریفیکیشن کروائی جا رہی ہے. جو کام کرنے والے اچھے لوگ ہیں، کسی کو کوئی تشویش کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ فزیکل ویریفیکیشن ہماری طرف سے نہیں ہوتا، ہاسپٹل کی طرف سے. یہ ہمیں گورنمنٹ آف سندھ یا لوکل گورنمنٹ یا فیڈرل گورنمنٹ ان کی طرف سے، جس طرح آڈٹس ہوتے ہیں نا، آڈٹ آ گیا کہ بھئی آپ یہ بتائیں کہ آپ نے کیا خریدا، کیا بیچا، کدھر پیسے خرچ کیے، یہ سب. اب ہم اس کو یہ نہیں بول سکتے کہ جی ہم اوپر کی طرف سے ہم نہیں آپ کو آڈٹ دیں گے، ہمیں تو دینا پڑتا ہے ان کی جو بھی وہ. اب اسی طرح سے جب وہ کہتے ہیں کہ جی فزیکل ویریفیکیشن، اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ جو آدمی یہاں پہ امپلائی ہے وہ اپنا شناختی کارڈ اور جاب کارڈ یہ 2 لائیں. وہاں ان کے پاس پے رول ہوتا ہے، وہ آفیشلز بیٹھے ہوتے ہیں، 2 منٹ لگاتے ہیں، نام کیا ہے بھئی آپ کا، وہ کیا ہے، آپ نے کارڈ دیا، شناختی کارڈ دیا، چلے گا، ختم. اس میں بالکل کسی طرح کی کوئی حیصل نہیں ہوتی، کوئی ان کو پریشانی نہیں ہوتی. میں اپنا فزیکل ویریفیکیشن ہمیشہ کروایا ہوں، اور میں خود کرواتا ہوں، اور جتنے لوگ ہیں ان کو میں فیسیلیٹیٹ بھی کرتا ہوں، مگر کبھی کوئی پریشانی نہیں ہوئی. ایک جانب جان بچانے والی ادویات میں ہوش ربا اضافہ ہوتا جا رہا ہے، دوسری جانب عوام کو ملنے والی سہولتیں بھی سوالیہ نشان بن گئی ہیں. کیمرامین مستجاب حسین کے ساتھ عارف بنگش، KBS بلدیاتی نیوز، کراچی. یونین کونسل 34 بلدیہ ٹاؤن چیئرمین زاہد محمود نے کہا ہے کہ بارشوں سے پہلے برساتی نالوں کی صفائی کو یقینی بنا رہے ہیں. چیئرمین یونین کونسل 34 بلدیہ ٹاؤن زاہد محمود نے کہا ہے کہ متوقع بارشوں سے نمٹنے کے لیے برساتی نالوں کی صفائی کا کام تیز کر دیا گیا ہے تاکہ لوگوں کو کسی قسم کی مشکلات سے محفوظ رکھا جا سکے. جبکہ چیئرمین یونین کونسل 34 بلدیہ ٹاؤن زاہد محمود نے KMC آفس پلیا سے اکبر گراؤنڈ پلیا اور کوثر چوک تک جاری برساتی نالے کی صفائی کے کاموں کی خود نگرانی کی، جہاں ایکسیویٹر کی مدد سے برساتی نالے کی صفائی کا کام تیزی سے جاری تھا. اس موقع پر چیئرمین یونین کونسل 34 بلدیہ ٹاؤن زاہد محمود نے کہا کہ برساتی نالوں کی صفائی کا مقصد اندرونی آبادی کے لوگوں کو بارش سے محفوظ بنانا ہے، جبکہ مارکیٹوں میں کاروبار کرنے والے، پتھارے ٹھیلے والوں اور دیگر کو بھی بارش میں کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. اس سلسلے میں کاموں کو تیز کیا جا رہا ہے، اور اس سلسلے میں ہم نے یونین کونسل 34 کی اندرونی نالوں اور نالیوں کی صفائی کا کام یونین کونسل کے فنڈ سے 1 ماہ پہلے ہی شروع کر دیا تھا، جو آج بھی جاری ہے، اور متوقع بارشوں میں لوگوں کو محفوظ بنانے کے لیے تمام وسائل بروقار لائیں گے. عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز، کراچی. KBS بلدیاتی نیوز میں فی الحال اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے KBS بلدیاتی نیوز YouTube چینل. یاسر پیرزادہ اور KBS بلدیاتی نیوز کی انٹائر ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.